अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज मैं अटक के एक बहुत तारीख़ी मकाम के करीब खड़ा हूँ जो मेरे पीछे आप देख रहे हैं। और ये जाके आप अंदर से देखेंगे कि इसकी क्या तारीख़ क्या है और ये क्या चीज़ है, इसके मुतालिक ज़रा मालूमात लेंगे। आप मेरे साथ रहें और इसके इर्द गिर्द की पोजीशन देखें। अटक के बहुत सारे तारीख़ी मकामात हैं और अटक जो है ये 100-150 साल से पुरानी इसकी तारीख़ है। और ये सारी बिल्डिंग है जो कि अब इसकी पोजीशन जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है। थोड़ा सा आगे चलते हैं और आपको इसकी तारीख़ बताते हैं और इसकी सूरत हाल पहले बताते हैं। ये देखें जी, अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है, तबीयत ठीक है? कैसे हैं आप? ठीक ठाक। आपका नाम? मेरा नाम सैफ रहमान सैफी मुगल है। अच्छा, फेसबुक पे सैफी मुगल के नाम पे। अच्छा मुगल साहब, आप तो बहुत अरसे से मेरे ख्याल है कि अटक में रिहाइश पजीर हैं, बिल्कुल बल्कि शायद आबा अजदाद से आप इधर ही होते हैं। इधर ही है। अच्छा, तो ये बहुत खूबसूरत सी जगह है जिसको अभी बिल्कुल ख़राब कर दिया गया है। आप क्या कहेंगे इसके मुतालिक, ये क्या है? ये असल में जब अटक बना था ना 1904 में इसको तामीर किया गया। अटक अंग्रेज़ों ने, इसका नाम कैम्बरपुर था। अच्छा, ये 1904 1907 लिखा हुआ है। 1907 है ना, 1904 में इसका नक्शा बना था ना। अच्छा अच्छा 1907 में ये इसको कहते हैं रईस खाना। अच्छा। उस वक्त ये होता था कि इतने ज़राए आमदरफ्त नहीं थे, तो लोग घोड़ों पे आते थे और ये ज़िला बना था तो उस कैम्बलपुर था। ज़बरदस्त। तो कि जो बाहर से तलागांग ये जिसकी तहसीलें हैं वहाँ से लोग जो केस वगैरह थे या कोई प्रॉब्लम उनको होती थी तो इधर आके ना इस जगह पे स्टे करते थे। जिस तरह अब इसे रईसाना हम कहते हैं, लेकिन ये सराय आप इसको कह सकते हैं या गेस्ट हाउस कह सकते हैं। गेस्ट हाउस सर। कह सकते हैं। वो उधर ठहरते थे। इधर तमाम एक दो बंदे उनकी खिदमत करते थे। अच्छा। अपने केस भुगता के या वो काम शाम करके फिर वापस। तो ये अभी किसी हुकूमती उसके है, उसमें है या ये किसी की प्रॉपर्टी है? ये असल में इस तरह है कि ये जो है ना हुकूमती प्रॉपर्टी तो नहीं है इसका, लेकिन ऊपर लिखा हुआ है मलका विक्टोरिया उस वक्त वो प्रिंस थी वो। अच्छा। तो उसने जो है ना इसका इफ्तिताह किया था उसके साथ। अच्छा। मलका विक्टोरिया ने इफ्तिताह किया था, उसे इंडिया था अच्छा सारा। अच्छा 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 और उसके साथ मेरा में मलक तार खान साहब के जो थे परदादा थे या दादा थे वो उनके साथ थे। अच्छा। फिर उन्होंने ये इसे गिफ्ट कर दिया था। अच्छा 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 ठीक है। सही। जब उन्होंने इसे गिफ्ट किया पाकिस्तान बनने के बाद मलक तार साहब के जो बड़े थे, तो उसके बाद इस तरह हुआ जी कि फिर उन्होंने इस तरह किया कि उन्होंने जिला कौंसिल के हवाले कर दिया कि ये इस तरह करें कि अगर यहाँ पे कोई फलाई अदारा बन जाए या कोई हॉस्पिटल बन जाए, कोई पार्क बन जाए, तो उसके लिए उन्होंने वक्त किया है कि वो बनाए। अच्छा। लेकिन जिला कौंसिल वाले शायद हो सकता है वो केस जीत गए हों या कुछ भी, लेकिन उन्होंने इस तरह किया था कि ये फलाई काम के लिए कोई हॉस्पिटल बन जाए या कोई लोगों के लिए पार्क बन जाए, डिस्पेंसरी बन जाए। सही। बहुत प्यारी जगह है। अंदर आए अच्छा। आपको दिखाते हैं। ये तो सारा गिर गया अच्छा। पिछले दिनों तो बहुत ज़्यादा ये था, ठीक था। अच्छा। अभी इसकी हालत बहुत ख़राब हो गई है। सही। ठीक है। अच्छा। सिर्फ ये वजह है कि इसकी बस देखभाल नहीं की गई है। तो पिछले दिनों आए थे ये चीफ साहब थे। अच्छा। जिला कौंसिल के कहते हैं DPO साहब के इसकी ये करते हैं, लेकिन ये दोबारा टूट गई हैं यहाँ पे। अब ज़्यादातर जो है वो दूसरे आ गए हैं, नशेई वगैरह इधर होते हैं। अच्छा। तो कभी कभी पुलिस पकड़ ले जाती है, लेकिन उस रास्ते खुले हैं हर तरफ से। हमारे भी देखे खस्ता हालत होगी इसकी। ये देखिए सारा जो है ना टूट फूट का शिकार है। जी जी। है तो ये तारीखी है। तो अच्छा, ये सारे कमरे ये सारे बने हुए थे? हाँ, ये सारे कमरे थे ना, ये यहाँ पे रहाइश थी। अच्छा अच्छा अच्छा। रहाइश की थी, कमरे बने हुए थे, लोग आते थे रहते थे इधर। सही सही। अच्छा, पीछे भी है हाँ, लेकिन ये पीछे जो कि बहुत गंद है। बहुत ज़बरदस्त तारीखी बाग। इसकी हिफाजत ना करने की वजह से जो है ना, अच्छा। ये देखे ना सारा टूट फूट का शिकार हो गया।
اچھا ادھر اکثر گاڑیاں کھڑی ہوتی تھی، میں سوچتا کہ یہ کوئی وہ پہلے ضلع کونسل والوں نے اجازت دی تھی اچھا کہ آپ گاڑیاں کھڑی کریں، ایک حفاظت ہو جائے گی، کوئی اس طرح دوسرا بندہ نہ آ جائے، اچھا اچھا پولٹری وغیرہ یا اور کوئی غلط کام نہ ہو. صحیح لیکن بعد میں انہیں بھی ہٹا دیا گیا. صحیح. ابھی جو ہے کہ اب حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ اس کی یا مینٹیننس کریں یا اس کو اوپر کوئی نئی عمارت تعمیر کریں. صحیح. جناب ایسے ہے کہ یہ ایک بہت خوبصورت سی بلڈنگ ہے اور میں اکثر ادھر سے گزرتا رہتا ہوں. میرا دل ہوتا ہے کہ میں اس پہ ایک چھوٹی سی وہ بنا کے مووی بنا کے اور آپ لوگوں کی اس میں لاؤں گا نالج میں کہ اٹک جو ہے یہ بہت پرانا شہر ہے اور یہ بہادروں کی سرزمین ہے، یہ جیانوں کی سرزمین ہے، یہ جوانوں کی شہیدوں کی سرزمین ہے. اور اس میں یہ ہے کہ یہ اس میں بہت خوبصورت عمارات ہیں، بہت خوبصورت جگہیں ہیں دیکھنے کی، لیکن وہ کسی نے اوپن نہیں کیے. کوئی بندے نے یہ ہمت نہیں کی کہ وہ آئے اور اس کو اوپن کریں اور لوگ اس کو دیکھیں. یہ دیکھنے کی جگہ ہیں اور میں گورنمنٹ سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ اس کو خراب مت کریں، ڈسٹروائے مت کریں، بلکہ اس کو اسی موجودہ پوزیشن میں اس کو بہتر بنائیں، اس کو اچھا کریں، ٹھیک کریں. دیکھیں اب یہ لکڑی ہے، یہ اتنی مضبوط ہے. ذرا مجھے یہاں سے ایک پتھر دیں مجھے یہاں سے ایک. یہ اتنی مضبوط ہے کہ میرا خیال ہے کہ یہ میرے چاچا بھی نہیں توڑ سکیں. یہ دیکھیں بہت مضبوط. اور یہ اس کی دیکھیں جی اس میں یہ کس قسم کا کام ہوا ہے. تو میں گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اس کو توڑیں نہیں اور یہ پراپرٹی جو ہے یہ کسی کے حوالے نہ کریں، بلکہ اس کو جو ہے اس کو آپ تھوڑا سا بہتر کریں، اس کی مینٹیننس کریں. سوری یہ کیمرہ میری طرف ہو جاتا ہے تو اس میں اندر ڈر کے مارے نہیں جا رہا. آپ کو پتہ تو ہے کہ میں تھوڑا ذرا کمزور سا ہوں تو کوئی سانپ مجھے نہ ڈس لے. اچھا جی، تو میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں گورنمنٹ سے کہ آپ لوگ اس کی مینٹیننس کریں، اس کو خوبصورت بنائیں تاکہ یہ جو یہاں پہ لوگ آتے ہیں نا، ٹورسٹ آتے ہیں تو یہاں پہ آئیں. اور یہ ہمارے پاس یہ خاص کر جس میں یہ بورڈ شوڈ لگے ہوئے کہ جی ملکہ وکٹوریہ نے اس کے افتتاح کیا فلاں فلاں جیسے مغل صاحب نے فرمایا. تو یہ ہمارے لیے یہ تو ہماری ایک پراپرٹی ہے، یہ تو ہمارے اٹک کی بہت بڑی پراپرٹی ہے. تو خدا را اس کو ٹھیک کیا جائے تاکہ یہ جو ہے مزید لوگ اس میں آئیں اور ہمارا بزنس بھی بڑھے اور یہ اٹک خوبصورت بھی ہو. آپ کچھ کہنا چاہتے تھے مزید؟ میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ اٹک شہر واحد اور یہ لائل پور اور کیمل پور یہ دو واحد پاکستان کے شہر ہے جو پلاننگ کے تحت انگریزوں نے بنائے تھے. ٹھیک ہے، جو فیصل آباد اور اب جس اٹک ہے تو اس کی بہت یہ خوبصورت شہر ہے. تو میری بھی حکام بالا سے یہ درخواست ہے کہ اس کی مینٹیننس کرے اور اسے ایک ایز اے وہ دوسرا بنا دیں، میوزیم بنا دیں، کوئی ایسی چیز بنا دیں تاکہ لوگ آئیں اس کو دیکھیں، ان کو پتہ چلے کہ اس کو. جناب میری اس ویڈیو کے ساتھ اور اس کیا اسے کہتے ہیں دل میں ایک ارمان کے ساتھ کہ گورنمنٹ جو ہے وہ بہت سارے اچھے کام کر رہی ہے، خاص کر ہمارے ڈی سی او صاحب بہت اچھے کام کر رہے ہیں. تو یہ ایک کام جو ہے یہ آپ سمجھے کہ اس بوڑھے بندے کے لیے آپ نے کر دیا اور یہ اس قوم کے لیے کر دیا اور یہ لوگ آپ کو یاد رکھیں گے، یہ آپ کی دعائیں کریں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے اپنی دعا یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.